अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, फरीन वर्ल्ड पे आप सबको खुश आमदीद। दोस्तों, आज हम जिस शख्सियत की बात करने जा रहे हैं, जवानी के दिनों में ये एज अ प्लेयर बहुत ही मशहूर हुए। एक ऐसी शख्सियत जो नामुमकिन बातों को मुमकिन करके दिखाते हैं और जिस काम को करने की ठान ले उसको करके ही छोड़ते हैं। इन्होंने पाकिस्तानी सियासत में एक अहम मुकाम हासिल किया है, जो शोहरत और इज्जत इस सियासी लीडर ने दुनिया भर में हासिल की। पाकिस्तान की मौजूदा सियासत में आज तक किसी पार्टी या शख्सियत को हासिल नहीं हो सकी। एक अंदाजे के मुताबिक ये 50 मिलियन डॉलर से भी ज्यादा असासों के मालिक हैं। दोस्तों, आप सब समझ तो गए ही होंगे, आज हम बात करने जा रहे हैं आप सबके पसंदीदा क्रिकेट की दुनिया के लेजेंड और बेहतरीन सियासतदान और राइटर इमरान खान के बारे में। इमरान खान पाकिस्तान की मौजूदा बड़ी सियासी जमात तहरीक इंसाफ के चेयरमैन हैं। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे अजीम, बहादुर और ईमानदार सियासी लीडर इमरान खान के बारे में दिलचस्प मालूमात और हकाइक। मुकम्मल मालूमात के लिए हमारी वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा और उससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए वीडियो का बाकायदा आगाज करते हैं। दोस्तों, इमरान खान का पूरा नाम इमरान अहमद खान न्याजी है। ये 5 अक्टूबर 1952 को लाहौर में पैदा हुए। इनके वालिद का नाम इकरामुल्लाह खान न्याजी है। इनकी वालदा का नाम शौकत खानम है, जिनके नाम पर इमरान खान ने शौकत खानम अस्पताल भी बनाया, जहाँ पर बहुत से मरीजों का मुफ्त कैंसर का इलाज किया जाता है। इमरान खान 4 बहनों रुबीना खानम, अलीना खानम, रानी खानम और उज़मा खानम के इकलौते भाई हैं। इमरान खान की ये चारों बहनें हाईली एजुकेटेड हैं और इस तरह से इमरान खान का ताल्लुक भी एक अच्छे और पढ़े लिखे खानदान से है। दोस्तों, इमरान खान के वालिद और वालदा दोनों का ताल्लुक एक पश्तून खानदान से है जिसका नाम नियाजी है। आपके वालिद एक इंजीनियर थे। इमरान खान ने अपनी इब्तदाई तालीम एडसन कॉलेज और कैथेड्रल स्कूल लाहौर से हासिल की। आला तालीम हासिल करने के लिए इमरान खान ने लंदन के मशहूर स्कूल रॉयल ग्रामर वॉचेस्टर और केबल कॉलेज और ऑक्सफोर्ड में दाखिला लिया। सन 1975 में इमरान खान ने फिलॉसफी, सियासत, इकोनॉमिक्स में ग्रेजुएशन मुकम्मल की। इमरान खान ने तकरीबन 13 साल की उम्र में क्रिकेट खेलना शुरू की थी और ग्रेजुएशन मुकम्मल करने के बाद इमरान खान पाकिस्तान वापस आए और मुस्तकिल तौर पर कौमी क्रिकेट टीम का हिस्सा बन गए। न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ इमरान खान ने बहुत से मैचेस खेले। 18 साल की उम्र में इमरान खान ने 3 जून 1971 को बरहंगम में इंग्लैंड के खिलाफ एक मैच खेला जिसमें इनको कोई भी विकेट हासिल नहीं हो सकी। मगर इसके बाद इमरान खान ने बहुत ज्यादा मेहनत की और 1977 में पाकिस्तान का मुकाबला सिडनी में जब ऑस्ट्रेलिया के साथ हुआ तो इमरान खान ने 5 विकेटें हासिल की और पाकिस्तानी टीम ने ऑस्ट्रेलिया की टीम को तकरीबन 300 रन से हराया। इमरान खान वेस्ट इंडीज के खिलाफ एक टेस्ट सीरीज जीतकर मैन ऑफ द सीरीज भी खिलाए। सन 1987 में इमरान खान ने क्रिकेट से रिटायरमेंट ले ली, मगर सन 1988 में पाकिस्तान के एक जनरल ज़ियाउल हक की दरख्वास्त पर आपने क्रिकेट को दोबारा से ज्वाइन कर लिया, क्योंकि जनरल ज़ियाउल हक आपके बहुत बड़े फैन थे और आप कभी भी उनकी बात को नहीं टालते थे। क्रिकेट में इमरान खान का एक खास नाम इसलिए भी है कि सन 1992 का वर्ल्ड कप इमरान खान ने पाकिस्तान को जितवाया था और पाकिस्तान की गिरती हुई टीम को सहारा दिया था और आखिरकार सन 1992 में 3807 रन, 362 विकेटें टेस्ट मैच में और 3709 रन, 182 विकेटें इंटरनेशनल मैचेस में हासिल करके आपने क्रिकेट को खैरबाद कह दिया। सन 1965 में इमरान खान ने बरतानिया की एक हसीन लड़की जमाइमा से शादी की। तकरीबन 9 साल तक वो पाकिस्तान में रही और उन्होंने मजहब इस्लाम भी कबूल किया। जमाइमा से इमरान खान के 2 बेटे सलमान खान और कासिम खान भी हैं। जमाइमा ने हर मुश्किल वक्त में इमरान खान का साथ दिया, मगर जब इमरान खान सियासत में दाखिल हुए तो इमरान खान के दुश्मनों ने इनकी बीवी पर बहुत से इल्जामात लगाए और इस तरह के हालात पैदा कर दिए गए कि जमाइमा का पाकिस्तान में रहना मुश्किल हो गया था और आखिरकार सन 2004 में जमाइमा और इमरान खान के दरमियान अलहदगी होगी। मगर दोस्तों, सबसे हैरानकुन बात यह है कि इन तमाम हालात के बावजूद आज भी जमाइमा इमरान खान का ही साथ देती हुई नजर आती हैं। दोस्तों, सन 2015 में इमरान खान ने रेहाम खान नामी एक जर्नलिस्ट से भी शादी की, मगर शादी ज्यादा देर तक ना चल सकी क्योंकि रेहाम खान का ताल्लुक दूसरी सियासी पार्टियों से भी था। बहुत से सियासी हालात के पेश नज़र इमरान खान और रेहाम खान की ये शादी तकरीबन 8 माह के बाद ही खत्म हो गई। इनकी शादी के खत्म होने की एक वजह ये भी बताई जाती है कि रेहाम खान ने इमरान खान को एक बार जहर देने की भी कोशिश की थी। तलाक के बाद रेहाम खान ने इमरान खान को हर तरह से बदनाम और जलील करने की कोशिश की, मगर वो बिल्कुल भी कामयाब ना हो सकी। रेहाम खान की इन नाकाम कोशिशों का फायदा इमरान खान को जरूर हुआ क्योंकि वो इस तरह से अवाम में बहुत ही ज्यादा मकबूल हो गए। इस तरह से रेहाम खान के हाथ तो कुछ न आया, मगर इमरान खान अवाम में मशहूर हुए और सन 2018 का इलेक्शन जीतकर पाकिस्तान के वजीर आजम भी मुंतखब हुए। इमरान खान की मौजूदा बीवी का नाम बुशरा बीबी है, जो बहुत ही मजहबी खातून है और मजहब से काफी गहरा लगाव भी रखती हैं। इमरान खान की वालदा को कैंसर था, इसी मर्ज में मुब्तला होकर ही उनकी वफात हुई। अपनी वालदा की वफात के बाद इमरान खान ने अस्पताल बनाया जिसका नाम शौकत खानम रखा गया। इस वक्त ये एशिया का सबसे बड़ा कैंसर का अस्पताल है जहां पर गरीबों का मुफ्त इलाज किया जाता है। दोस्तों, आपको बताते चलते हैं कि इमरान खान साहब सिर्फ एक अच्छे क्रिकेटर, सियासतदान ही नहीं बल्कि एक अच्छे राइटर भी हैं।
عمران خان کی لکھی ہوئی مشہور کتابوں میں آل راؤنڈ ویو، عمران خان کرکٹ سکلز، انڈس جرنی زیادہ مشہور ہیں۔ دوستو اب ذرا بات کر لیتے ہیں سیاست کے بارے میں۔ پہلے تو عمران خان کا سیاست کی طرف آنے کا کوئی بھی ارادہ نہیں تھا۔ بہت سی سیاسی پارٹیوں نے عمران خان کو اپنی پارٹیاں جوائن کرنے کے لیے بولا، مگر عمران خان نے ہمیشہ انکار ہی کیا۔ عمران خان سن 1997 کو اپنی سیاسی جماعت پی ٹی آئی یعنی پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ پاکستان سے کرپشن کو ختم کرنے کے لیے سیاست میں داخل ہوئے۔ اس کے بعد عمران خان نے ہر الیکشن لڑا لیکن ہارتے ہی رہے۔ 2013 کے الیکشن کے بعد عمران خان نے صوبہ خیبر پختونخوا میں اپنی حکومت بنا لی اور اس طرح اس صوبے میں بہت سارے کام کروائے، جس کی وجہ سے عوام میں بہت جلدی مقبول ہوئے۔ دوستو عمران خان کی پارٹی کی محنت رنگ لائی اور آخرکار عمران خان کی پی ٹی آئی تحریک انصاف واضح اکثریت کے ساتھ پاکستان میں شہرت پا گئی، مگر چونکہ مرکز میں پاکستان نون لیگ حکومت بنانے میں کامیاب ہو گئی تھی، عمران خان نے نتائج کو ماننے سے انکار کر دیا اور کہا کہ انتخابات میں دھاندلی ہوئی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف نے الیکشن کمیشن سے رابطہ کر کے 3 انتخابی حلقے دوبارہ کھولنے کی درخواست دی۔ جب اس بارے میں کوئی بھی فیصلہ نہ ہو پایا تو سن 2014 میں حکومت کے خلاف عمران خان نے سونامی مارچ اور اسی دوران طاہر القادری کی جماعت نے آزادی مارچ کا اعلان کر دیا۔ جب یہ دونوں جماعتیں آپس میں مل گئیں تو اس طرح سے اسلام آباد میں ایک طویل دھرنے کا آغاز ہوا، جس کو پاکستان کی تاریخ کا سب سے طویل دھرنا کہا جاتا ہے۔ یہ دھرنا تقریباً 14 اگست سے لے کر 17 دسمبر تک جاری رہا۔ دوستو اسی دوران پاناما لیک بھی منظر عام پر آئی اور اس کے بعد اپوزیشن جماعتوں میں ایک ہلچل کی لہر دوڑ گئی اور کیس عدالت تک جا پہنچا، اور ان دنوں میں نواز شریف پر بھی بہت سے کیسز چل رہے تھے۔ آخرکار نواز شریف کو نااہل قرار دے دیا گیا اور اس کے بعد آنے والے انتخابات عمران خان کے حق میں صحیح ثابت ہوئے، اور اس طرح عمران خان سن 2018 میں ہونے والے الیکشن میں کامیاب ہو کر پاکستان کے 22ویں وزیر اعظم منتخب ہوئے۔ حکومت میں آنے کے بعد عمران خان نے ملک کو غربت سے نکالنے اور معاشی طور پر مستحکم کرنے کے لیے بہت سارے اقدامات کیے۔ عمران خان نے نیا پاکستان ہاؤسنگ منصوبہ، کامیاب نوجوان پروگرام، احساس کفالت، پناہ گاہیں اور صحت کارڈ جیسے بہت سے منصوبے شروع کیے۔ دوستو عمران خان صاحب پاکستان کے لیے بہت کچھ کرنا چاہتے ہیں، مگر اپوزیشن جماعتوں نے ان کو زیادہ موقع ہی نہیں فراہم کیا۔ پاکستان میں اب تک 3 مرتبہ تحریک عدم اعتماد چلائی گئی۔ پہلی مرتبہ سابقہ وزیر اعظم بے نظیر بھٹو کے خلاف اور دوسری مرتبہ سابقہ وزیر اعظم شوکت عزیز کے خلاف۔ یہ دونوں تحریکیں ناکام رہیں، مگر تیسری مرتبہ عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد نے زور پکڑا اور پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ یہ تحریک کامیاب ہوئی اور عمران خان پاکستان کے وزیر اعظم نہیں رہے۔ عمران خان اب بھی پاکستان کی بہت کچھ کرنا چاہتے ہیں۔ ہمارے پاس ایک عظیم لیڈر ہے۔ دوستو عمران خان نے کبھی بھی ہار نہیں مانی۔ ان کے بارے میں مشہور ہے کہ وہ جس کام کو کرنے کی ٹھان لیتے ہیں پھر اس کو مکمل کر کے ہی چھوڑتے ہیں۔ پاکستان کے موجودہ سیاسی حالات کے باوجود عمران خان نے حقیقی آزادی مارچ کا بھی آغاز کیا۔ اس آزادی مارچ میں پاکستان کی عوام نے ان کا بھرپور ساتھ دیا اور ہر طرح کی مشکلات کو بھی برداشت کیا۔ عمران خان ایک عظیم لیڈر ہیں، سچے، دیانتدار، محنتی اور احساس کرنے والے لیڈر۔ عمران خان ایک ایسے لیڈر ہیں جو کہ عوام کی طاقت پر یقین رکھتے ہیں۔ عمران خان نہ صرف پاکستان میں رہنے والے لوگوں بلکہ بیرون ممالک میں رہنے والے پاکستانیوں اور دیگر لوگوں کے دلوں پر بھی راج کرتے ہیں۔ عمران خان صرف اور صرف پاکستان کو کرپشن اور ملک کو نقصان پہنچانے والے لوگوں سے پاک کرنا چاہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ عمران خان کو اپنے مقاصد میں کامیاب کرے، آمین۔ دوستو امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی ہمیں کامنٹ کر کے لازمی بتائیے گا۔ اگر آپ چاہتے ہیں ہماری ہر نئی ویڈیو آپ کو ملتی رہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ پھر حاضر ہوں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔